मुझे शौक था कुरान लिखने का, लेकिन मैंने 3rd मई से स्टार्ट किया फिर कुरान लिखना। अल्लाह ताला ने मुझे तौफीक अता फरमाई कि मैंने इसी साल कुरान पाक जो है वो लिखा, और मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार, मतलब उनसे शुक्रिया अदा करना चाहूंगी कि उन्होंने मुझे इस लायक समझा, क्योंकि मतलब बहुत सारे ऐसे नहीं होते कि उनको मतलब ऐसा मतलब ये करने नसीब हो, लेकिन मैं अल्लाह से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इस लायक समझा। और मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि मेरे पेरेंट्स जो है, ग्रैंड पेरेंट्स है, या पापा के कजिन भी यहाँ पर है, और सभी जो है यहाँ पर हमारा एक दरसगाह, छोटा सा दरसगाह, वहाँ पर हमें एक उस्तानी पढ़ाती है। अल्लाह ताला ने उनके जरिए मुझे ऐसा, मतलब उन्होंने मुझे बचपन से ही तालीम दी है, और उन्हीं को एक जरिया बनाया मेरी जिंदगी में कि मैंने आज जो है 21 डेज मैं ही कुरान करीम जो है वो सारा खत्म किया लिखना। एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, आपकी दादी ने कहा और आपके पापा ने भी कहा, हमारी जो बच्ची है ये 21 दिन से रोजा थी। हाँ, मैं रोजा सभी थी। मैंने पहले भी बोला कि जब मैं कुरान लिखती थी, अगर मैं फिजिकली तो मैं थक नहीं जाती थी, लेकिन अगर मैं कहूँ कि कभी थकान हो जाती थी, लेकिन स्पिरिचुअली मुझे बहुत सुकून मिलता था। अगर मैं स्कूल का असाइनमेंट कर रही होती तो थकावट होती, लेकिन जब मैं कुरान पाक लिख रही थी तो मुझे स्पिरिचुअली बहुत ही सुकून मिलता था, क्योंकि ये काम करना मतलब इससे बहुत ही सुकून मिलता है। और मैं बाकी एज अ सिस्टर मैं बाकियों को भी ये नसीहत करूंगी कि वो भी मतलब कुरान पाक जो है वो लिखे, और जो दीनी तालीम है वो हासिल करे, दुनियावी तालीम जो भी है वो भी हासिल करे। दोनों इल्म जो, लेकिन जो दुनियावी इल्म है वो आपको सिर्फ इस दुनिया में काम आएगी, लेकिन दीनी इल्म जो है ये तो एक यहाँ तो मतलब इस दुनिया में भी काम आएगी, और जब आप आखिरत में पहुंचेंगे, जब आपको, या मतलब हम कह सकते हैं द डे ऑफ जजमेंट, वहां पर भी आपको ये काम आएगी, क्योंकि उसी से आपको या तो हेल में जाना होगा या तो हेवन में जाना होगा। तो आप दीनी तालीम जो है वो भी हासिल करें, मेरी यही नसीहत रहेगी। और आप अल्लाह ताला पे भरोसा रखें, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया है वो करें, कुरान शरीफ की तिलावत करें, और अपने पेरेंट्स जो सभी फैमिली मेंबर्स रिलेटिव्स उनकी इज्जत के बारे में सोचें। जो आप कर रहे हैं आप देखिए कि आप अपनी जिंदगी में कुछ हासिल करेंगे, या मतलब आप मतलब किसी ऐसे हैबिट्स में जाएंगे कि वहां से आप कभी बाहर ही ना निकले। तो मैं यही कहना चाहूंगी कि आप मतलब अच्छे से अपनी जिंदगी गुजारे, वो चीज अडॉप्ट करें अपनी जिंदगी में जिससे आपको मिले कि एडवांटेज हासिल होगा, कल आप कामयाब हो सकेंगे, कल आपके माँ बाप को फक्र होगा या आपके टीचर्स को फक्र होगा, या हम कह सकते हैं सबसे बड़ी बात, अल्लाह ताला हमें ऊपर से देख रहे हैं, उनको फक्र होगा कि अगर उन्होंने हमें इस दुनिया में भेजा है तो हमें ये पहले ये सोचना है कि उन्होंने हमें भेजा है क्यों इस दुनिया में। मतलब वो चाहते तो हमें जन्नत में रख सकते थे, लेकिन हमने पढ़ा है कि मतलब ये हमने पढ़ा होगा कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम, वो हमें सारा पता है, लेकिन हमें ये भी सोचना है कि दुनिया में क्यों भेजा उन्होंने, हमें दुनिया में कुछ करना है, वहां उनके सामने कल आंसर करना है, हमें अच्छे से काम करना चाहिए, उन पे भरोसा रखना चाहिए, और हमेशा अपने जो फैमिली मेंबर्स हैं उनकी इज्जत के बारे में सोचे और आगे चले। नाज़रीन किराम, यह खुशी हज कत, मे जिंदगी मज वीडियो कर्मित, मे बासान पूरे कशीर मज वोतमुत वीडियो करने, मगर फर्स्ट टाइम आज गॉडनिक लट गोस हैरान क्या गोस कैमरास ब्रोट कन वन क्या कुरान पाक ब्रोट कन अपुस मनो क्या फर्स्ट टाइम खास कर यम कुरान पाक लेखान या हाफिज कलामुल्लाह करान यमन ते मे वीडियो कर कस अमे आई कर्म कत, मगर ये हिसाब आज यम बची कत कर कित दिन पन स्पीच कित दिन खुशी हज कत, अनिस मलिस माज मुबारक, अल्लाह पाक की कसम तल कह पोस्ट शेयर करस पूरे वादी कश्मीरस मज मकान हर कस घर वालिस तम गुस लाइट कष्ट वात, यह फर्स्ट टाइम बह वुचान कह बच्ची ये बोलान, मगर भूल के ये दीन आखरत तो दुनिया मगर यह खुशी हज कत, अनिस मलिस माज मुबारक। कैमरा साथ थे कुरान पाक खरीद, कैमरा थोड़ा नजदीक आइए, ये थे चलो माशाल्लाह, ये गो ठीक, यह गो काफी। तो नाज़रीन किराम, साथी अजीज दोस्त ये कर बच्ची से कत बात, मगर लाइव कर शेयर ताकि सारे हूं दिल गोस गन खुश। तो आप लोगों ने सुना ही होगा कि आकिब भाई ने यहाँ जो कहना था कह दिया, और ये मुबारक है पूरे इलाके का, पूरे डिस्ट्रिक्ट का। तो मेरी जिक्र मुझे ये बताइए, ये एक आपकी जो खुशी का मुकाम है, आपकी मस्जिद जो रहेगी हमारी बेटियों के लिए,
ہماری بچوں کے لیے جو تھوڑا راستے سے بھٹک چکی ہے, کیا میسج دینا چاہتی ہو ان بچوں کے لیے جو راستے سے بھٹک چکی ہے؟ میں پہلے ہی کہہ چکی ہوں کہ آپ اگر آپ کوئی ملوث ہے کوئی کام میں, مطلب کوئی ڈرگس کر رہا ہے یا کوئی مطلب کسی بھی کرائم میں مطلب وہ انوالو ہو چکا ہے اس میں, اگر وہ میرا ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ ان پہ اثر ہوگا, کیونکہ آپ وہ سوچیں گے کہ مطلب اگر ہمیں دنیا میں لایا گیا ہے تو کیوں, ہم ڈرگس میں ملوث ہوئے تو کیوں. مجھے لگتا ہے کہ اس میں انہی کا بس قصور نہیں ہوگا, کوئی مطلب پیرنٹس کا بھی قصور ہوگا یا ریلیٹیوز یا کوئی ڈپریشن میں چلا گیا ہے. مجھے لگتا ہے اگر کوئی ڈپریشن میں چلا گیا ہے تو وہ صبح صبح قرآن کی تلاوت کرے, کیونکہ جب وہ قرآن کی تلاوت کرے گا مجھے نہیں لگتا ہے کہ وہ ڈپریشن میں ہی رہے گا, کیونکہ وہ اللہ پہ بھروسہ رکھے اور اس وقت جو ہے وہ برداشت کرے اور وہ مطلب اچھے سے سوچے کہ مطلب کوئی ڈپریشن میں چلا گیا ہے, وہ دیکھے کیوں مطلب اس کے فیملی ممبرس بھی وہاں پر موجود ہوں گے, وہ بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ ڈپریشن میں چلا گیا ہے. لیکن اس کے جو فیملی ممبرس ہیں اگر وہ میرا ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو وہ اپنے بچوں سے بات کرے, ان سے کہیں کہ کیونکہ وہ ان کی بھی غلطی ہوگی کہ ان کے بچے ڈپریشن میں کیوں چلے گئے, یا تو مطلب کوئی مارکس کی وجہ سے, یا تو کوئی کہہ رہا ہے کہ مجھے کہیں پڑھنے جانا, یا تو کوئی کسی اور بات پہ, چاہے کوئی بھی کیس ہو, وہ دیکھے کہ مطلب بچے کیوں اس میں انوالو ہو چکے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ اگر وہ انہیں جو دینی تعلیم ہے اگر اس کی خصوصیت انہیں بولیں گے اور کہیں گے, کیونکہ ہمارے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میں نے آپ کو دنیا میں لایا ہے تو آپ کو وہاں پر خوشی بھی ہوگی اور غم بھی ہوگا, لیکن آپ کو اس ٹائم مجھے یاد رکھنا ہے, کیونکہ اگر آپ کو خوشی مل رہی ہے, خوشی میں تو سبھی کو اللہ تعالیٰ یاد ہوگا. میں اس ٹائم بہت خوش ہوں, مجھے اللہ تعالیٰ مطلب زبان پہ یاد ہے, میں کہہ رہی ہوں کہ مطلب اللہ تعالیٰ جو ہے مطلب انہوں نے مجھے اس لائق سمجھا کہ, لیکن غم میں اگر ہے تو ہمیں یہ نہیں کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس میں کیوں بھیجا, یا کوئی ایسا ہوگا کہ دیکھو اس کو تو نصیب فرمایا مجھے نہیں فرمایا, ویسا نہیں کہنا ہے. کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ آپ اس ٹائم جو ہے مجھے لگتا ہے کہ آپ اچھے, اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہ آپ کو سمجھ رہا ہے کہ آپ ایسا, اگر مطلب انہوں نے آپ کو غم میں رکھا ہے, مجھے لگتا ہے کہ وہ آپ کی کوئی ایگزامینیشن ہوگا, انہوں نے آپ کو اس سے لیے اس تکلیف میں بھیجا, وہ دیکھ رہا ہے کہ میں دیکھوں گا اس بندے کو مجھ پہ یقین رہے گا اس ٹائم بھی, لیکن آپ کو رکھنا ہے اس ٹائم, کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے. اگر کوئی مطلب کوئی ثواب کا کام کرنے جا رہا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے کہ ثواب لکھ دو, لیکن اگر کوئی انسان جو ہے وہ کہتا ہے کہ مجھے چوری کرنی ہے, اللہ تعالیٰ کہتا ہے فرشتوں سے آپ نہیں لکھے, کیونکہ انہیں یقین ہوگا کہ نہیں, کیا پتہ اس کو بیچ راستے میں یاد آ جائے کہ نہیں مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے. آپ دیکھیں کہ ہم نے حدیث شریف میں بھی پڑھا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنی جو آپ کی مدر ہوتی ہے وہ آپ سے بہت پیار کرتی ہے, مطلب حد سے زیادہ. اگر آپ کچھ بھی نہ کسی سے بھی چھپائیں لیکن ماما سے نہیں چھپائیں گے, لیکن جو اللہ تعالیٰ ہوتے ہیں وہ ہم سے 70 ٹائمز جتنی آپ کو مدر مطلب محبت کرتی ہے ایز کمپیئر ٹو 70 ٹائمز وہ آپ سے محبت کرتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ کچھ بھی بات ہو آپ اکیلے میں بات کریں, آپ جیسے آپ کو لگے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے بات کریں ویسے آپ